अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, कोई शर्म, कोई लिहाज, कोई एहसास मुरव्वत बाकी नहीं रही। मिर्ज़ा अफरीदी को सेनेटर बनवाने के चक्कर में बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े चेहरे बेनकाब हुए हैं। बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ, गालम गलोच और सब कुछ हो गया है रात को उस सियासी कमेटी के अंदर। जो रिपोर्ट हुआ है बहुत तकलीफ दे है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत किस तरह गिद्धों की तरह लड़ रही है और सेनेटर बनाने के चक्कर में कितनी संजीदा है, जबकि इमरान खान और उनकी अहलिया जेल के अंदर है। उनको रिहाई दिलवाने के लिए, उनको जेल से बाहर निकालने के लिए कभी इतनी संजीदगी किसी ने नहीं दिखाई सिवाय कारकुन के। आपके सामने कुछ बड़ी हैरानकुन तफसील रखते हैं कि उस सियासी कमेटी के उस इजलास के अंदर क्या कुछ होता रहा, किस तरह अली अमीन गंडापुर ने वहाँ पे अपनी मर्जी चलाई, वहाँ पे किस तरह एक पूरी लॉबिंग की गई, इमरान खान साहब को, उनके वर्कर्स को आउट किया गया और उसमें बड़े बड़े लोगों ने झूठ बोले। वो तमाम झूठ मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो जी मामला था कि किसी तरह जो खुरम ज़ीशान है और जो दूसरे सेनेटर हैं उनको आउट किया जाए। और इन किसको किया जाए? मिर्ज़ा अफरीदी को इन किया जाए, पीर नूरुल हक कादरी को इन किया जाए और उस मिशाल यूसुफ जई को इन किया जाए। इनके लिए अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा ये मैं आपको सुना देता हूँ। अली अमीन गंडापुर ने जी इस सियासी कमेटी के इजलास में पहले तो ये दो टोक ऐलान कर दिया कि हर सूरत यही सेनेटर्स बनेंगे, ये इमरान खान के नाम है, इसके ऊपर कोई रद्दो बदल नहीं हो सकता। उसके बाद सलमान अकरम राजा ने और फिरदौस शमीम नकवी साहब ने बहुत सख्त एहतजाज किया। इवन कहा जा रहा है कि असद कैसर भी उसमें शामिल थे, जिन्होंने वर्कर्स का मुकदमा लड़ा, जिन्होंने जो जेनवन लोग थे उनके हक की बात की, खुरम ज़ीशान के हक की बात की। लेकिन कहा गया कि अगर सेनेटर्स बनेंगे तो यही लोग बनेंगे, वरना ये सेनेट के इलेक्शंस ही नहीं होंगे। गंडापुर साहब ने जी ये भी रिपोर्ट हुआ है कि इरफान सलीम को, खुरम ज़ीशान को और आशिया बानो को पार्टी से निकालने तक का मुतालबा कर दिया कि ये लोग सारी फितने की जड़ें, इनको पार्टी के अंदर नहीं होना चाहिए, इनको पार्टी से निकालें। पहले इन लोगों के ऊपर दबाव डाला गया, इनको ये कहा गया कि आप पीछे हट जाएं, आप अपने कागजात वापस ले लें और सब बातें ठीक हो जाएंगी, आपको केपीके की हुकूमत के अंदर एडजस्टमेंट मिल जाएगी। इन्होंने इनकार कर दिया, इन्होंने कहा कि हम पीछे नहीं हटेंगे, आप हमें जवाब दें कि किस बुनियाद के ऊपर आप हमें ये कह रहे हैं। लेकिन जाहिर है दूसरी तरफ पैसा चला हुआ था। उसके बाद ये भी कहा गया कि अली अमीन गंडापुर ने कहा कि अगर ये इरफान सलीम, अगर ये खुरम ज़ीशान और आशा बानो अगर कागजात नामजदगी वापस नहीं लेते तो हम इनकी बुनियादी रुकनीत मुअत्तल कर देंगे। बात वहाँ पे बहुत तलखी तक गई। उसमें आरिफ अलवी साहब वहाँ पे बैठे हुए थे। आरिफ अलवी साहब ने भी बहुत वर्कर्स की बात की, बड़ी कोशिश की, बड़ी एफर्ट की, लेकिन कोई बात उनकी नहीं चली और आखिर में तंग आकर आरिफ अलवी साहब बायकॉट करके चले गए। साहबजादा अहमद रजा साहब के ऊपर बहुत उंगलियां उठी। उन्होंने उनके ऊपर कहा गया कि उन्होंने बहुत जोर लगाया है, उन्होंने बड़ी एफर्ट की कि किसी तरह से मैनेज किया जाए इस पूरे सिस्टम को मिर्ज़ा अफरीदी के हक में। लेकिन बाद में जो साहबजादा हामिद रजा साहब हैं उन्होंने कहा जी कि मैं इस मीटिंग में बहुत लेट पहुंचा हूं, मैं तहरीक इंसाफ का बंदा नहीं हूं, मैं उनका इत्तेहादी ज़रूर हूं, मेरा किरदार बहुत लिमिटेड होता है, मैं किसी को सेनेटर नहीं बनवा सकता। उन्होंने इस बात की तरदीद कर दी। ताहम उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वो इलाज तो ख़त्म हो गया, लेकिन जो खुरम ज़ीशान साहब हैं उन्होंने कहा जी कि अपनी सीट पार्टी के वसीतर मफाद में छोड़ भी दूंगा, क्योंकि ये चीज़ें मानी नहीं रखती जब तक खान साहब जेल में हैं। लेकिन जहां पार्टी के नज़रिए और असूल पर सौदेबाजी की बात होगी वहां रास्ते की दीवार बनेंगे। मैंने वाज़े कहा है, बेशक मुझे आउट कर दें, लेकिन उन लोगों से मुफाहमत ना करें जो खान के दुश्मन हैं। इलेक्शन लड़ना ज़रूरी है पार्टी का और मेरी दस्तबरदारी से शायद इन्हें डील में मदद मिलेगी। बस इसीलिए दस्तबरदार ना होने का उसूली फैसला अपनी पार्टी और नज़रिए के लिए किया है। लोग इस वक्त खुरम ज़ीशान के साथ खड़े हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एलीट लीडरशिप है, जो इमरान खान को जेल से निकालने के लिए कोई लाएमल नहीं दे सकी, उसने मिर्ज़ा अफरीदी को सेनेटर बनाने के लिए पूरे 10 दिन एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया। और अब उन्होंने क्या किया जी, उन्होंने कहा जी कि खैबर पख्तूनख्वा में जो सेनेट के इंतखाबात हैं वो बिला मुकाबला होंगे। पीटीआई की सियासी कमेटी ने जो नाम सामने लाए उसमें मुराद सईद हैं, फैसल जावेद हैं, आज़म सवाती हैं, मिर्ज़ा अफरीदी हैं,
پیر نور الحق قادری ہیں، مشال یوسف زئی ہیں اور روبینہ ناز امیدوار ہوں گی۔ تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کے سینٹ کے ناراض امیدواروں کو کاغذات واپس لینے کا حکم دیا، انہوں نے انکار کر دیا۔ یہ جو آپ کو موجودہ جتنے لوگ آپ کو نظر آتے ہیں سوائے مراد سعید کے، یہ سب کے سب ایک قبیلے کے لوگ، یہ سب کے سب ایک قبیلے کے لوگ ہیں۔ عمران خان کے ورکرز کے مقابلے میں، ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے مار کھائی تھی، مراد سعید کو آپ الگ کر دیں، باقی سب ایک جیسے لوگ ہیں۔ اس سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں بڑے ہنگامے ہوئے، بڑی گالم گلوچ ہوئی، سوشل میڈیا اس وقت گالم گلوچ سے بھرا ہوا ہے۔ تحریک انصاف کے کارکنان سراپا احتجاج ہیں، جو اس گیم کو سمجھتے ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں کہ یہ 2 نمبری ہوئی ہے، یہ فراڈ ہوا ہے، ہائی جیک کر لیے پوری تحریک انصاف کو، چونکہ کارکنان یہ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ ہمیں 5 اگست کا لائے عمل دے دیں۔ 5 اگست کو آپ نے کیا کرنا ہے اس کا لائے عمل تو کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن مرزا افریدی کو سینیٹر بنانے کے لیے پوری تیاری ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک فواد چودھری صاحب کا بڑا زبردست ٹویٹ رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان قید تنہائی کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں، ان کی تکلیف اور اس پر ظلم پارٹی کی سیاسی کمیٹی کا ایک لفظ بھی بیان نہیں ہے۔ گلہ عمران خان سے ہی ہے کہ کن جوکرز کو آپ نے انچارج بنا دیا ہے۔ آج صرف قاسم خان اپنے والد پر ہونے والے ان مظالم پر آواز اٹھا رہے ہیں، پارٹی سیٹوں پر لڑائی کر رہی ہے۔ یہ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں۔ اس کے بعد فیصل چودھری صاحب نے ایک بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا یار چلو سینٹ کھیلنے میں 10 دن ضائع کرنے کے بعد اب دستیاب قیادت کے خواہش مند لگے ہاتھوں پارٹی کو 5 اگست کا لائے عمل بھی دے دیں بھائی۔ سینیٹر تو آپ نے بنوا لیا اپنی مرضی کے، جو آپ نے بدماشی کرنی تھی وہاں پہ تو کر دی، آپ ایک لائے عمل دے دیں۔ اب آپ نے 5 اگست کو کیا کرنا ہے، چونکہ 5 اگست کو تو عمران خان کا حکم ہے نا، یہ آپ نے خود مانا ہوا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کارکنان کے لیے کیا حکم ہے، قوالی نائٹ کرنی ہے یا کچھ اور کرنا ہے، آپ لوگوں نے کون سا میدان میں آنا ہے یا عملی طور پر کوئی تیر مارنا ہے، ویڈیو پیغام ہی دینا ہے۔ کارکنان شہادتیں دیتے ہیں، اب بھی وہی کریں گے، اور کم از کم سمت کا تعین تو کر دیں۔ سمت کا تعین بھی یہ نہیں کریں گے چونکہ ان کو پتہ ہے، ان کو ساری گیم پتہ ہے، ان کو ساری گیم اس لیے پتہ ہے، یہ اس وقت جو کھیل کھیل رہے ہیں اس میں عمران خان صاحب نہیں ہے، اس میں بشرا بی بی صاحبہ نہیں ہے، اس میں ان کی جو لوٹ کھسوٹ ہے وہ چلنی چاہیے۔ اور اوپر سے سوشل میڈیا کے اوپر پڑ گئے جی زبیر علی خان۔ یار زبیر علی خان اتنا بھی ان کو سیاسی شعور نہیں ہے کہ زبیر علی خان جو ہے وہ یہاں سے ملک چھوڑ گیا، اپنے بچے چھوڑ گیا ان کے اس عتاب کے شکار ہو کر، اور وہ بیچارہ باہر چلا گیا۔ اب اس کو وہاں پہ جا کر تانا دیا جا رہا ہے کہ تم کار واش کرتے ہو، اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ تم ٹاؤٹ ہو، اس کو کہا جا رہا ہے کہ تم انتشار پھیلا رہے ہو۔ اب آپ چھوڑ دیں ساری باتوں کو، ایک سوال کا جواب دے دیں کہ اس موجودہ سیاسی کمیٹی نے یہ جو جتنے نام فائنل کیے ہیں مراد سعید کے علاوہ، پیسوں کی بات کے علاوہ کتنا کارکن ان کے پیچھے کھڑا ہے؟ تحریک انصاف کا وہ کارکن جس نے جیل کاٹی ہے، جس نے مار کھائی ہے، ہم اس کا سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، یہ جتنے امیدوار ہیں مراد سعید کے علاوہ، ان میں سے کتنے لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہیں، کتنا تحریک انصاف کے کارکن ان کے پیچھے کھڑے ہیں؟ یہ اس سوال کا جواب دے دیں۔ مشال یوسف زئی سے لے کر نور الحق قادری تک، یا باقی جتنے بھی اور لوگ ہیں، مرزا افریدی، یہ سب کے سب، یہاں بھی اگر پیسہ چلنا ہے وہاں بھی پیسہ چلنا ہے، تو فرق کیا ہے بھائی؟ تو فرق بتائے نا کیا ہے؟ الٹا آپ پڑ گئے زبیر علی خان کے پیچھے، زبیر علی خان یہ کر رہا ہے، وہ ٹاؤٹ ہے، وہ ٹاؤٹ ہے۔ آپ کے پاس کوئی ایک ثبوت نہیں ہو سکتا اس کے حوالے سے، آپ اس بات کو کبھی پروو نہیں کر سکتے۔ آپ اس کی سٹوری کو غلط ثابت کریں دلیل کے ساتھ، جو آپ نہیں کر سکتے۔ حقیقت یہ کہ وہ یہاں سے بہت مشکل حالات میں گیا، آپ کیوں نہیں گئے، میں کیوں نہیں گیا، کوئی دوسرا کیوں نہیں گیا؟ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔